यसुमसी के मोत बेरजली अब्दी मुहिब नाम में आप सबकी सलामती हो। शलूम एवरीवन जी, खुदामद आप सबको बरकत दे। आज सुबह हम फिर एक बार खुदाम के कलाम अक़दस में और उसके कलाम के मुताबिक यहोवा के नामों में से कल जैसे हमने सीखा था यहोवा राफे, यानी खुदाम हमारा शफा देने वाला, हमारा शाफी खुदा है। आज हम बात करेंगे यहोवा निस्सी, यानी यहोवा मेन लॉर्ड्स, यानी खुदामंद, और निस्सी मेन झंडा। हालेलुया, ये हिब्रियो नाम है। आइए खुदा के कलाम अक़दस में से देखिए, खुदावन ने अपने कलाम हक में से अपने लोगों पर मुख्तलिफ नामों से अपने आप को ज़ाहिर किया है। सो आइए जानते हैं कि ये खुदावन के नामों में से एक नाम है। हालेलुया, जैसे नाम एल शडाई है, यहोवा निस्सी है, यहोवा शालूम है, यहोवा मुख्तलिफ यहोवा के नाम है, यहोवा यरी है, यहोवा जो है जो एल एलून है। खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं कि वो यहोवा रूही है, इसके लिए शुक्रगुजारी करते हैं। इस तरह हम खुदाम के आज नाम पर बात करेंगे, यानी यहोवा निस्सी, यहोवा हमारा झंडा है। इस वाक्य को आप खरूज की किताब 15वां बाब में पूरे तौर पर पढ़ सकते हैं। सो यहाँ पर इसका जो सियाक़-ओ-सबाक़ है, इसका तनाजुर जो है वो ये है कि अमालिकियों के साथ जंग है, और खुदावंद की ज़ात अक़दस ने मुक़द्दस मूसा को ये जंग करने का तरीक़ेकार बताया है। खुदाम ने कहा कि यशवा जो है ये फौजों के आगे जाएगा और मैं अपनी कौमों को भेजूंगा, और तू अपने हाथ उठाकर पहाड़ पर मेरी लाठी को लिए हुए आसमान की तरफ हाथों को उठाकर मेरे हुजूर में दुआ करेगा। इसमें मिस्ट्री ये थी, भेद ये था, राज ये था, क्योंकि जंगें जो हैं ये दो तरह से दो महाज पर जंगें लड़ जा रही थी। एक तो जिस्मानी थी, जो फिजिकली तौर पर मुक़द्दस योशवा की रहनुमाई में बनी इसराइल लड़ रहे थे, और दूसरी जंग जो थी वो आसमानी मुकामों में थी, यानी कि रूहानी और जिस्मानी, देखी और अनदेखी दो तरह की जंगें हो रही थी। जो अनदेखी जंग थी उसमें जो क़यादत थे वो मुक़द्दस मूसा अपने हाथों को उठाकर खुदाम की अपने हाथ में लाठी लिए हुए को कर रहे थे, क्योंकि मुक़द्दस पौलुस रसूल नए अहदनामे में करंथस में हमें ये बयान करते हैं उसके दूसरे खत में कि हमारी लड़ाई जो है ये जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी है, आसमानी है, क्योंकि हमारे लड़ाई के हथियार जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी है। जब हम दुआ में झुकते हैं, राहुल कुस की कुदरत से खुदा के कलाम के मुताबिक जंग लड़ते हैं, तो हमारे पास जो अथॉरिटी है कि आसमानी मुकामों में हम बड़े बड़े शैतान के कलों को डाल सकते हैं। अमालिकी कौम जो थी, इनके पीछे शैतान की कुव्वतें मुतहरक थी जो खुदा की चुनीदा कौम की मुखालफत कर रही थी। इस सबब से मुक़द्दस मूसा जो है वो कोहे हूर यानी खुदा के पहाड़ के ऊपर अपने हाथों को उठाकर आसमानी मुकामों में जंग लड़ रहे थे, और मुक़द्दस योशवा जो थे वो जमीनी मुकामों में जिस्मानी सूरत में दीदनी यानी जहां ज़ाहरी सूरत में जंग कर रहे थे। मेरे जीजो, जैसे हम खुदा के कलाम में अक़दस में पढ़ते भी हैं, जब तक मुक़द्दस मूसा के हाथ उठे रहते दुआ में तो बनी इसराइल जो थे वो गालिब रहते, जब हाथ नीचे हो जाते तो अमालिकी लोग जो थे ये गालिब हो जाते। फिर देखते हैं कि कुछ वक्त मुक़द्दस मूसा के हाथ ऊपर उठे, क्योंकि काफी देर तक वो उठाता रहा, लेकिन आधे दिन के बाद तक जब उसके हाथ नीचे की तरफ जो थे होने शुरू हुए, तो हूर्ब और जो दूसरा उसका साथी था हारून भाई, ईश्वर ने उनके हाथों को सहारा दिया और फिर बाद में नीचे पत्थर रखे। इसका मतलब है हमें ये मिस्ट्री मिलती है कि जब तक लीडर जो है उसके हाथ किसी बुजुर्ग के, जिससे खुदावन ने कलाम दिया है, जिसको खुदावन ने चौपानी दी है, जब तक उसके हाथ यानी कि खानदान का सरबरा भी ले सकते हैं, कलीसिया का सरबरा ले सकते हैं, मुल्क का सरबरा ले सकते हैं, किसी कौम कबीले का सरबरा ले सकते हैं, इस जब तक उसके हाथ उठे रहते हैं तो वो कबीला, वो खानदान, वो चर्च, वो ग्रोह जो है वो गालिब रहता है। हालेलुया, ये हमें मिस्ट्री मिलती है। दूसरी बात हमें यह भी मिलती है कि जब लीडर के हाथ थके हैं तो उसके साथियों ने उसके हाथ को सहारा दिया है, थामा है। और तीसरी मिस्ट्री हमें यह भी मिलती है कि लीडर ने अपनी इस फतह में, अपने इस जलाल में जो खुदा ने उसे बख्शा, जो खुदा को उसके साथ तलक था, उसमें उनको भी शामिल किया है। हालेलुया, यहाँ पर हमें कई एक मिस्ट्रीज हमें मिलती हैं। फिर खुदा का कलाम जो है हमें यह ज़ाहिर करता है कि जैसे हमने देखा कि यहोवा मीन्स खुदावन, निस्सी मेन खुदाम मेरा झंडा है, और ये इसका मतलब ये भी है ये मेरा आलम है, यानी मेरी फतह का निशान है। और फिर हम देखते हैं इसके मुतालिक लिहाजा मतलब ये हो कि खुदावंद मेरा झंडा है,
اور خداوند میری فتح کا نشان بھی ہے۔ ہاللویا۔ پس منظر کو ہم نے دیکھا ہے کہ امالیکیوں کے ساتھ ان کی جنگ تھی، لڑائی تھی، اور یہ سٹوری ہم دیکھ چکے ہیں۔ اس بات پہ تھوڑا سا وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے بالکل شارٹلی اور میسج کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ آگے لکھا ہے اس کا روحانی مطلب یہ ہے کہ یہ نام جو ہے خدا کی فتح دینے والی قدرت کو ظاہر کرتا ہے۔ یہوہ نسی نام جو ہے یہ خداوند کی فتح دینے والی قدرت کو ظاہر کرتا ہے، یعنی خدا ہمارا کیا ہے؟ جھنڈا ہے۔ جب کوئی فوج جو تھی کسی اپنی دشمن فوج پر غلبہ حاصل کر لیتی، فتح کرتی، اسے فتح کر لیتی، تو پھر اپنا ایک جھنڈا لہراتے، جس کا مطلب یہ تھا کہ اب ہم نے اس کو مغلوب کر لیا ہے اور ہم اس پر کیا ہو گئے ہیں جی؟ فاتح ہو گئے ہیں۔ اس بات کا جھنڈا جو تھا فتح کا کیا ہوتا تھا؟ اعلان ہوتا تھا۔ اور خداوند کا جھنڈا یہ یاد دلاتا ہے کہ اصل میں لڑائی انسان کی نہیں تھی بلکہ خدا کی طرف سے جنگ تھی۔ کیوں؟ مقدس موسیٰ نے اس مستی کو ذرا دیکھیں کہ اس نے یہ جھنڈا اسرائیل کا نہیں، موسیٰ کا نہیں، یوشوا کا نہیں، بلکہ اس نے جھنڈا کس کا لہرایا؟ یہوہ نسی کا۔ اس نے کہا کہ یہ میرا خداوند، میرا یہوہ میرا کیا ہے؟ وہ جھنڈا ہے۔ لکھا ہے کہ اس نے ایک مذبح بنایا، شکرگزاری کی اور اعتراف کیا کہ خداوند میں جو کچھ ہوں، یشوع جو کچھ ہے، اسرائیل جو کچھ ہے، فتح جو کچھ تو نے ہمیں بخشی ہے، یہ صرف آپ کی بدولت ہے، اور ہمارے آپ خالق ہے، آپ نے سب کچھ کیا ہے، اس لیے جھنڈا بھی اسی کا ہے جس کی قوت سے ہم اپنے دشمن پر کیا ہے؟ غالب ہیں۔ اس لیے اس مذبح کا، اس قربانگاہ کا نام کیا رکھا؟ یہوہ نسی، یعنی یہوہ میرا کیا ہے جی؟ جھنڈا ہے۔ پھر اس سے ہم روحانی معنوں میں دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع میں یہ وعدہ پورا ہوتا ہوا ہمیں دکھتا ہے۔ ہم اس تصویر کو کمپلیٹ ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں جب مسیح یسوع نے صلیب پر یہ کہا کہ تمام ہوا، ہماری نجات کا کام، ہماری مخلصی کا کام، ہماری شفاعت کا کام جو تھا وہ کیا ہوا؟ تمام ہوا۔ اس حوالے کو ہم دیکھ سکتے ہیں اپنی زندگی میں کہ یسوع مسیح ناصری ہمارا کیا ہے؟ فتح کا جھنڈا ہے۔ کولوسیوں دوسرا باب اور اس کی 15ویں آیت مبارکہ میں ہم اس حوالے کو دیکھ سکتے ہیں۔ حاصل کلام یہ ہے، اس کا روحانی مطلب یہ نکلا کہ یسوع مسیح ناصری جو ہے وہ یہوہ نسی جیسے تصویر پیش کی گئی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کا کیا ہے؟ جھنڈا ہے، اپنے لوگوں کے دشمنوں پر کیا آتا ہے؟ غالب آتا ہے۔ اور جھنڈا جو ہے کسی قوم کی فتح کی موجودگی کا اظہار ہے، اس لیے یہوہ نسی ہمارا جھنڈا ہے اور وہ ہماری فتح کی موجودگی کا سائن ہے۔ اس لیے کہ ہم اس کے لوگ ہیں، ہماری فتح ہمارے خدا کی فتح ہے، ہمارا جیون ہمارے خدا کا جیون ہے، ہمارا جو کچھ بھی ہے اس کا ہے، جس نے ہمیں اپنا آپ دے کر کے ہمیں اپنا بنا لیا ہے۔ سو میرے عزیزو، اسی لیے ہمیں سارے آخر میں پیسہ میں دیکھتے ہیں کہ مطلب یہ ہوا کہ یہوہ نسی وہ خدا ہے جو اپنے لوگوں کو دشمنوں پر کیا بخشتا ہے جی؟ فتح بخشتا ہے، اور اپنی موجودگی کا جھنڈے کی صورت میں کیا کرتا ہے؟ اظہار کرتا ہے، اور اپنے بیٹے یسوع کا سائن جو صلیب ہے اس سے ظاہر رکھ کے، سامنے رکھ کے یہ ثابت کرتا ہے کہ میں آج کل پل کے اب تک کیا ہوں؟ تمہارے ساتھ ہوں، موجود ہوں۔ اور یسوع مسیح ناصری کی صلیب آج میرا اور آپ کا فتح کا جھنڈا ہے، جو ثابت کرتی ہے کہ میرا مسیح یسوع جو تھا کتاب مقدس کے مطابق وہ پیدا ہوا، مرا، دفن ہوا، صلیب دیا گیا، مردوں میں سے جی اٹھ کر کے باپ کے دائنی طرف جا بیٹھا ہے، اب ہماری شفاعت کر رہا ہے۔ اس لیے عبرانیوں 12ویں باب کی دوسری آیت مبارکہ ہم دیکھ سکتے ہیں، وہاں لکھا ہے خدا کے کلام میں کہ ایمان کے کامل کرنے والے بانی یسوع کو غور سے تکتے رہیں، جو ہماری فتح کا جھنڈا ہے۔ اگر آپ یسوع پر دھیان رکھیں گے تو وہ جس کا جھنڈا ہے وہ آپ کو کبھی مغلوب نہیں ہونے دے گا، کبھی مفتون نہیں ہونے دے گا، کبھی غریب نہیں رہنے دے گا، کبھی بیمار نہیں رہنے دے گا، کبھی بے بس نہیں رہنے دے گا۔ وہ آپ کو اٹھائے گا، سنبھالے گا، آپ کو فتح بخشے گا، اور اپنا جھنڈا آپ کے دشمنوں کے مابین لہرائے گا، تاکہ یہ ثابت کرے کہ میں اور میرے لوگ فاتح ہیں۔ گاڈ بلیس یو۔ اگر فتح میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آئیے یسوع کے جھنڈے، اس کی صلیب پر نگاہ رکھیں، وہ آپ کو فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرے گی۔ خدا ہم سب کو آج اس کلام کے وسیلہ سے اور مجھے برکت عطا کرے، آمین۔